बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक किसी भी दिन सिर्फ एक तस्बीह पढ़ ले, मुहर्रमुल हराम की कसम ऐसा नसीब खुलेगा नामुमकिन मुमकिन में बदल जाएगा। मोहतरम नाजरीन, आज एक ऐसा वजीफा आप लोगों के हवाले करने जा रहा हूं जो किसी तोहफे से कम नहीं है। मैं पूरे यकीन से कहता हूँ कि जो बंदा किसी भी मुश्किल परेशानी में है, किसी भी हाजत से है, वो ये अमल कर ले, इंशाअल्लाह कभी भी मायूस नहीं होगा। ये वजीफा एक ऐसा अमल है कि अगर आप बेऔलाद हैं, सालों से बेऔलाद हैं, किसी बीमारी या किसी भी वजह से बेऔलाद हैं, तो रब्बे काबा आपको औलाद से नवाजेंगे। अगर आप बेटे के ख्वाहिशमंद हैं तो बेटे से नवाजेंगे। अगर आप किसी नौकरी की तलाश में हैं तो बेहतरीन नौकरी से नवाजेंगे। अगर आप किसी मुश्किल परेशानी में मुब्तला हैं तो अल्लाह ताला आपको तमाम मुश्किलात से छुटकारा अता फरमाएंगे। वो लोग जो गुर्बत की वजह से परेशान हैं, बेटी के रिश्तों की वजह से, बेरोजगारी की वजह से, कारोबारी मसाइल की वजह से, शादी में रुकावटों की वजह से, कर्ज की अदायगियों की वजह से, बेऔलादी की वजह से, ख्वाह वो कोई भी मसला है, तो रब्बे काबा की कसम आप पूरे यकीन से ये अमल कर लीजिए। ये अमल कभी किसी का मोहताज नहीं होने देता, ये कभी किसी के सामने मायूस नहीं होने देता। जो बंदा एक मुहर्रम से 10 मुहर्रमुल हराम तक किसी भी दिन एक दिन ये अमल कर लेगा, इंशाअल्लाह रब्बे काबा की कसम अल्लाह की एक मर्तबा नजरे करम हो गई तो आप जिस चीज की नियत करेंगे वो आपका मुकद्दर हो जाएगी। खवातीनो हजरात, माह मुहर्रम अजीम शान और मुबारक महीना है। शहर अल्लाह यानी अल्लाह का महीना कहकर इसके शरफ को बयान किया गया है। इस माह के दौरान नेक अमाल ज्यादा से ज्यादा करने चाहिए, खास तौर पर नफली रोजे ज्यादा रखने चाहिए, क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अरशाद गुरामी है कि रमजान के बाद सबसे अफजल रोजे माह मुहर्रम के रोजे हैं, जो कि अल्लाह का महीना है, और फर्ज नमाजों के बाद सबसे अफजल नमाज रात की नमाज है। खास तौर पर यौम अशूरा 10वें मुहर्रम का रोजा रखना चाहिए। इस अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। आपने क्या करना है, यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रमुल हराम तक किसी भी दिन एक बार लाजमी ये अमल करें। आपने सबसे पहले बावजू मुसल्ले पर बैठ जाना है। रात इशा के बाद कर लें, सुबह फजर के बाद कर लें, किसी भी वक्त आप ये अमल कर सकते हैं। बहन भाई के लिए, बेटा माँ के लिए, या बाप के लिए, मियाँ बीवी के लिए, एक दूसरे के लिए आप ये अमल कर सकते हैं, खुद के लिए भी कर सकते हैं। आपने सबसे पहले बावजू मसल्ले पर बैठकर सजदे में जाना है। अमल शुरू हो चुका है, सबसे पहले सजदे में चले गए। सजदे में जाने के बाद आपने 3 मरतबा सूरह फातिहा पढ़नी है। 3 मरतबा पढ़नी है। 3 मरतबा पढ़ने के बाद आपने इस सजदे की हालत में ही आपने 11 मरतबा इस्तगफार करना है। इस्तगफार करना है, रो कर, तड़प कर, गिड़गिड़ा कर आपने इस्तगफार करना है। तरीके से कीजिएगा, हर इंसान अपने माजी के गुनाहों को जानता है। ये मैं वो तरीका कार बता रहा हूँ कि आप इस अमल के साथ जिस तरह बता रहा हूँ इसी तरीके से अमल करिएगा। इंशाअल्लाह 10 मुहर्रमुल हराम तक बेहतरीन रहमतों बरकतों से नवाजा जाएगा। हर हाजत, हर मकसद पूरा हो जाएगा, जो चाहेगा मुकद्दर हो जाएगा। इस सजदे में 11 मरतबा इस्तगफार करते हुए माजी के गुनाहों को याद करते हुए तौबा करनी है, और रो कर, तड़प कर, शर्मिंदगी से अपने गुनाहों की माफी मांग लीजिए। वो रब मुआफ करने वाली जात है। जब आपके दिल को तसल्ली मिल जाए कि रब ने मुआफ फरमा दिया है, सजदे की हालत से उठ जाएं।
سجدے کی حالت سے اٹھتے ہی آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے۔ وہ تسبیح کیا کرنی ہے؟ 100 دانے کی تسبیح ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھنی ہے۔ ہاتھ کی انگلیوں پر 100 مرتبہ درود پڑھنا ہے۔ درود ابراہیم پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اس کے علاوہ کوئی سا بھی درود پڑھ سکتے ہیں جب آپ کا دھیان بھٹکانے والا کوئی نہ ہو، کیونکہ یہ شرطیہ عمل ہے۔ ایک ایسا عمل ہے جس میں بے اولادوں کو اولاد، بے روزگاروں کو روزگار، مشکلات، پریشانیاں، ناممکن کو ممکن بنا دینے والا یہ عمل ہے۔ 1 محرم سے 10 محرم الحرام تک رب کی رحمتوں برکتوں کو سمیٹ لیجئے، انشاءاللہ آنے والی ہزاروں نسلیں سلامت ہو جائیں گی، آباد ہو جائیں گی۔ کوئی سا بھی درود پڑھ لیجئے، درود ابراہیم پڑھ لیجئے، ہاتھ کی انگلیوں پر 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ہاتھ کی انگلیوں پر جب 100 مرتبہ پڑھ لیا تو پھر آپ نے رب کعبہ کی پیاری پیاری ذات کے پیارے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی سیدہ کائنات سے مہاتم ہونا ہے، التجا کرنی ہے، گزارش کرنی ہے، ان کے پیارے نواسوں سے گزارش کرنی ہے۔ ہاتھ آپ نے اٹھا لینے ہیں۔ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر، دونوں ہاتھوں کو اٹھانے کے بعد آپ نے 21 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ 21 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ آنکھوں کو بند کیا ہوا ہے، دونوں ہاتھوں کو اٹھایا ہوا ہے، دعا کی حالت میں 21 مرتبہ نہایت عقیدت محبت سے ٹھہر ٹھہر کر سورہ کوثر پڑھیے۔ نیت میں رکھیے اپنا مقصد بے اولادی ہے یا بے اولادی کے علاوہ بے روزگاری ہے یا بیٹی کی خواہش ہے، بیٹی کی رشتوں میں رکاوٹ ہے، پریشانیاں ہیں، کوئی بھی مقصد ہے، کسی بھی مقصد کے لیے کر سکتے ہیں۔ قرض کی ادائیگیوں کے لیے، مقدمات سے نجات کے لیے، کسی بھی مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے 21 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ ٹھہر ٹھہر کر محبت سے سورہ کوثر پڑھنے کے بعد آپ نے رب کعبہ کے پیارے محبوب کی پیاری بیٹی سے التجا کرنی ہے کہ میں نے درود شریف پڑھا، سچی توبہ کی، میں آج نیت کرتا ہوں یا نیت کرتی ہوں کہ میں اس توبہ کے بعد 5 وقت کی نماز ادا کروں گی، حقوق اللہ اور حقوق العباد کا خیال رکھوں گی یا ادا کروں گی، بڑوں کا احترام کروں گا یا کروں گی، انشاءاللہ خلوص نیت سے توبہ قبول کروا لی۔ درود ابراہیم کی تسبیح اور سورہ کوثر جو میں نے پڑھی، جس ترتیب سے پڑھی، میں ہدیۃً، تحفۃً، نذرانۃً، عقیدۃً آپ کی جھولی میں پیش کرتا ہوں۔ میرے ذکر و اذکار کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کرتے ہوئے میری سفارش کیجئے، اپنے بابا جان سے میری سفارش کیجئے کہ آپ کے بابا جان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رب کے سامنے میرے لیے سفارش کر دیں کہ میری بے اولادی ختم ہو جائے، بے روزگاری ختم ہو جائے، میری جو کوئی بھی حاجت، مشکلات، پریشانیاں ہیں، اسی طرح سیدہ کائنات سے، ان کے بابا جان سے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے رب کے سامنے پیش کروا لیجئے۔ رب کعبہ نے ان ہستیوں کی دعا کبھی نہیں ٹالی، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت، ہر مقصد فوراً پورا ہوگا۔ یہ عمل آپ 1 محرم سے 10 محرم تک کسی بھی دن کر سکتے ہیں، صرف ایک تسبیح کا عمل ہے۔ 5 سے 10 منٹ کا یہ عمل ہے۔ یہ عمل کرنے سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور میرے چینل علمی وظائف کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ تک پہنچ سکے معلومات سے بھرپور ویڈیو کا نوٹیفیکیشن۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔